बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज कुछ चीज़ें मैं आपके सामने जो शेयर करूंगा वो बहुत ही अलार्मिंग है आप सब के लिए और ख़ासकर उन लोगों के लिए जो फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट और दूसरी सोशल मीडिया एप्लीकेशंस यूज़ कर रहे हैं। FIA ने एक शख्स को गिरफ़्तार किया और उस गिरफ़्तार शख्स के जो इंकशाफात हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा और फिर आपने फ़ैसला करना है कि आपने किस तरीके से अपना फेसबुक, ट्विटर या दूसरे अकाउंट्स को हैंडल करना है, किस तरीके से आपने उसके ऊपर उसको चलाना है, क्योंकि बड़ी अलार्मिंग बातें हैं। FIA ने एक सरकारी अफीसर हैं इस्लामाबाद के, उनके कंप्लेन पे एक शख्स को गिरफ़्तार किया और उनकी कंप्लेन ये थी कि एक ख़ातून के नाम से उनके फ़ेसबुक पे उनको फ्रेंड रिक्वेस्ट मौसूल होती है और वो उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं बग़ैर जाने कि ये कौन है। सिर्फ़ एक खूबसूरत लड़की की तस्वीर लगी हुई थी और उस तस्वीर को देख के, उस DP की तस्वीर को देख के उन्होंने उस फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट किया और उसके बाद उनकी चिट चैट शुरू हो गई मैसेंजर के ऊपर, फेसबुक मैसेंजर के ऊपर उनकी आपस में गपशप शुरू हो गई। गपशप शुरू होने के बाद लड़की ने उनको चेक करना शुरू किया कि इनके एरियाज़ ऑफ इंटरेस्ट क्या हैं। वो मैं आपको बताता हूँ आगे चल के हुआ क्या। एरियाज़ ऑफ इंटरेस्ट क्या हैं, क्या करते हैं, क्या नहीं करते, ये सारी पूछने के बाद उसने कहा कि मैं बाइनेंस और जो क्रिप्टो करेंसी है उसके अंदर काम करती हूँ और बहुत प्रॉफिट कमाया है, ये वो दिस एंड दैट। वो कन्वेंस हो गए और उन्होंने इनिशियली 1000 USD यानी कि $1000 उन्होंने जो अकाउंट भेजा उसमें उन्होंने बाइनेंस के ट्रांसफ़र कर दिए। कुछ अर्सा गुजरा, यानी कि 10-15 दिन गुजरे तो उसने कहा कि डॉलर दिन ब दिन ऊपर जा रहा है, तो इसलिए बाइनेंस और जो क्रिप्टो करेंसी है इसमें और ज़्यादा प्रॉफिट है, तो आप हमें $500 इस अकाउंट में मज़ीद डाल दें। उन्होंने 500 अकाउंट फिर डॉलर उसमें फिर डाल दिए। आगे चल के कुछ दिन गुजरे तो उन्होंने फिर ये कहा कि डॉलर और ऊपर जा रहा है, आप मज़ीद 500 भेजें ताकि आपका जो प्रॉफिट है वो डबल हो जाए, तो उन्होंने $500 फिर भेज दिए। इसके बाद उनके साथ कुछ दिन गैप रहा और गैप आने के बाद उनको एक फिलिपाइन के नंबर से उनको कुछ वीडियोस उनको भेजी गई। वो वीडियोस क्या थी, जो उनकी कुछ नंगी वीडियोस थी, यानी कि गर्दन के नीचे से उनको हटा के बाकी फ़ोटोशॉप करके वीडियो एडिट करके तो उन्होंने तस्वीरें और वीडियो बना के उनको भेजी और उनको कहा कि आप हमें $2000 या $1000 मज़ीद भेजें, वरना हम ये आपकी सोशल मीडिया पे और आपके रिश्तेदारों को हम ये वीडियोस भेज देंगे। और सोशल मीडिया से वो उनके भाई और उनकी वाइफ और उनके जो दूसरे अजीज़ों का कारब थे वो उन तक पहुंच चुके थे। जैसे हम लिखते हैं अपने कज़न के साथ, अपने भाई के साथ फ़लाँ जगह पे एंजॉय करते हुए बैठे हुए, तो ये सारा कुछ उसने किया। उसके बाद वो समझ गए और वो वीडियो जो एक फिलिपाइन के नंबर से उनको मौसूल हुई, उनके भाई को भी मौसूल हो गई और उनकी जो दूसरे घर के अफराद थे उनको भी मौसूल हो गई। उसके बाद सब बैठे, उन्होंने कहा हमें इनसे लड़ना चाहिए क्योंकि $2000 भी चले गए हैं और ये झूठ मूठ की वीडियोस बना के ये कर दी। अब वो वीडियोस कहाँ से हैं आई हैं उनके पास और जो फ़ोटोज़ हैं वो कहाँ से आए, जो हम अपनी डेली रूटीन में अपनी हैपनिंग्स दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ हम जो फेसबुक पे चीज़ें छोड़ते हैं, लगाते हैं, वो वहीं से उठाते हैं और उनको एडिट करके वीडियोस में कन्वर्ट करके उनकी नंगी वीडियोस बना दी जाती हैं नीचे, यानी कि यहाँ से उनको कट डाउन करके फ़ोटोशॉप करके नीचे कुछ और बना दिया जाता है और ऊपर कुछ रह जाता है। इस तरीके से वो वीडियो बनाई गई। उसके बाद उनको एक पोर्न साइट है, यानी कि गंदी फाश वीडियो की एक साइट है, वहाँ पे उनकी वो वाली वीडियो लगा के और ऊपर इन्होंने उनसे 15 दिन का टाइम मांगा कि आप हमें 15 दिन दें, मैं आपको 15 दिन के अंदर अंदर ये पैसे भेज दूंगा। लेकिन उन्होंने पोर्न साइट पे लगा के और उन्होंने नीचे काउंट डाउन लगा दिया, 14 दिन 13 दिन रह गए, आप हमें पैसे नहीं देंगे तो हम जो है वो आपको यूं बर्बाद कर देंगे, आपके बदनाम कर देंगे और आपका जो ये सारा सिलसिला है इसको हम सोशल मीडिया पे आपके रिश्तेदारों को भेज देंगे। इस दौरान ये FIA चले गए। FIA ने जिस बाइनेंस अकाउंट में उन्होंने पैसे भेजे थे वो जीमेल आईडी पे गए, अकाउंट पे गए। ज़ाहिर टेक्नोलॉजी FIA के पास अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त है, अगर वो किसी मामले पे इस तरह के फाइनेंशियल फ्रॉड को और क्रिमिनलिटी को डिग आउट करना चाहें तो वो कर सकते हैं। तो इस तरीके से उन्होंने बड़ी मेहनत की और बिल आखिर एक शख्स को उन्होंने लाहौर से गिरफ़्तार कर लिया। जब उसने गिरफ़्तार किया तो मैंने उसका पूरा इंटरव्यू किया, मैंने उससे जाना कि आप ये कैसे करते हैं। उसने बताया कि हम
پروفائلنگ کرتے ہیں. پروفائلنگ کا مطلب یہ ہے کہ ہم سوشل میڈیا کے اوپر چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بندہ کتنے پانی میں ہے, مالی طور پر کیا ہے. ظاہر ہے ہم اپنی ساری چیزیں آج چھپا نہیں رہے, ہم اپنی گاڑیوں سے لے کے گھروں کی جو تفصیل ہے وہ تک ہم شیئر کر رہے ہیں. اپنے دوستوں کے ساتھ ہم تصویریں شیئر کرتے ہیں, اپنی فیملی کے ساتھ, بیوی بچوں کے ساتھ, دوستوں کے ساتھ, ساری ہم چیزیں شیئر کر رہے ہوتے ہیں. وہیں سے وہ آپ کو ایویلویٹ کرتے ہیں کہ کس بندہ کتنے پانی میں ہے, اس کی فائنینشیل پوزیشن کیا ہے, اس کے ایریا آف انٹرسٹ کیا ہے, اور پھر اسی ایریاز آف انٹرسٹ کو جن معاملات میں آپ دلچسپی لیتے ہیں انہی معاملات پہ آپ کو ٹریک کیا جاتا ہے, اس پہ چلایا جاتا ہے, اور بالآخر آپ کے اوپر واردات ڈالی جاتی ہے. یہ سارا اس نے بتایا, اور اس ساری واردات اس نے اس طریقے سے بیان کی کہ ان کو بھی ہم نے اسی طریقے سے چیک کیا سوشل میڈیا کے تھرو. پھر ایک لڑکی ایسی کی تصویریں ہمارے پاس ہیں, بے شمار لڑکیوں کی تصویریں جو نہ گوگل امیجز پہ ہوں گی نہ کسی اور جگہ پہ ہوں گی, خوبصورت لڑکیوں کی تصویریں ہم اس پہ ٹریپ کرتے ہیں. اب ایک سوال میں نے اس سے پوچھا, میں نے کہا یہ تمہارے پاس فلپائن کا نمبر جو ہے یہ کہاں سے آیا؟ اس نے کہا جی $1 میں نے خریدا ہے یہ نمبر, اور اس پہ واٹس ایپ وہ بنا کے دیتے ہیں فلپائن والے. تو یہ جو سارا سلسلہ تھا اس طریقے سے وہ کر کے وہ ٹریپ ہو گیا. اب اس میں آپ یہ دیکھیں کہ ہم خود اپنے ہاتھوں سے اپنی دولت کی نمود و نمائش کرتے ہیں, اپنے دوستوں یاروں کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں, ہوٹلنگ کرتے ہیں, گاڑیاں اپنی لگاتے ہیں, ایون ڈرائنگ روم کی تصویریں لگتی ہیں, بیڈ رومز کی تصویریں لگتی ہیں. یہ جی میرا بیڈ روم ہے, یہ بیڈ میں نے اتنے لاکھ کا لگایا ہے, یہ ایئر کنڈیشن ہے, یہ فلانا ہے, یہ لائٹنگ ہے, یہ LED ہے, یہ LCD ہے, یہ فلانا. یہ ساری چیزیں ہم خود کر کے لوگوں کے ہاتھوں میں جاتے ہیں, اور جو پھر بعد میں ہمارے ساتھ فراڈ ہو جاتا ہے, اور اچھا خاصا فراڈ ہو جاتا ہے. اب دیکھیں ٹوٹل 4,73,000 روپے وہ شخص لے کے بھی اور آپ سے اور پیسے مانگ رہا ہو تو آپ کو بہرحال ایک چیز دھچکا تو ضرور لگے گا. پھر اس سے میں نے کہا اس سے بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ اس نے کہا جی بچنے کا طریقہ یہ ہے, آپ اپنی ایک تو آپ اپنی پرائیویسی لگائیں فیس بک پہ, اور باقی آپ کی جو سوشل سائٹس ہیں ان کے اوپر پرائیویسی لگائیں کہ آپ کو کوئی ان نون بندہ جب تک آپ کے ان باکس میں آ کے میسج کر کے پورا اپنے آپ کو انٹروڈیوس کر کے آپ کو پورا تعارف نہیں کراتا, تب تک آپ اس کو اپنی فرینڈ لسٹ میں نہ لائیں. ایسے لوگوں کو یعنی کہ سادہ الفاظ میں ایسے لوگوں کو آپ اپنی فرینڈ لسٹ میں نہ لائیں جن کو آپ جانتے نہیں ہیں. ان کو اگر آپ کراس کوسچننگ کریں گے اور اس کے بعد کوئی تعلق آپ کا نکلتا ہے کہیں تو پھر آپ ان کو کریں, ادروائز نہ کریں. اور اس نے کہا غیر ضروری چیزیں جو ہیں جس طرح گھر والوں کی تصویریں ہیں, بہنوں کی تصویریں ہیں, بھائیوں کی تصویریں ہیں, بیوی کی تصویریں ہیں, ماں کی تصویریں, یہ تصویریں لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے آپ کو, یہیں سے ہم آپ کو پکڑتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا ہم خود دے رہے ہیں. اس کے علاوہ اس نے ڈارک ویب کے بارے میں بہت ساری چیزیں ہمارے ساتھ شیئر کیں, وہ میں انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طریقے سے ہم نے ان سے بچنا ہے. ڈارک ویب کیا ہے, وہاں پہ کام کس طرح سے ہو رہے ہیں, کس طریقے سے ہم اس کا وکٹم بن سکتے ہیں, ہمارے بچے کس طریقے سے اس کا وکٹم بن سکتے ہیں, اور خاص کر اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ ڈارک ویب پہ کس طرح آپ کو کنونس کر کے لے جاتے ہیں, آپ کے بچوں کو کیسے ٹریپ کر رہے ہوتے ہیں, کس طریقے سے ان کی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں. یہ بڑی الارمنگ ہے. اگلے پروگرام میں انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو یہ بتاؤں گا, اور ڈارک ویب کے ساتھ ایک اور میں فراڈ بتاؤں گا کہ کس طریقے سے لوگ کسٹم کی مد میں اپنے جمع پونجی جو ہے وہ کھو بیٹھتے ہیں. اگلے پروگرام میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے شہزاد ملک کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.